Kazmi Sahib lives in Shutlu, a village in Baramulla district. He received his early education in high school Shutlu. After that, Mufti Sahib studied Islamic studies in Sopore. After that, he went to Deoband, where he obtained a Mufti degree. In addition, he also obtained a MA degree from Aligarh Muslim University. एक छोटा सा तोहफा लेके आए हैं, दैट इज द कंप्यूटर एज है, तो हम बड़े अपने आप को खुश नसीब समझते हैं कि हम आज कुछ छोटा सा काम कर सकते हैं। प्लीज इसको आप लेकर ताकि बच्चों को सो वी आर डोनेटिंग द कंप्यूटर डोनेट फ्रॉम दून स्कूल श्रीनगर को हमेशा खुशी का दिन है। रहमत बरसी है जैसे दून स्कूल में आपको देखकर, जब कासमी साहब तहे दिल से आपको मैं खुशामदीद करता हूं अपने स्कूल में, दून स्कूल श्रीनगर में। बहुत अच्छा लगा ये मासूम चेहरे देखकर और आपकी कंट्रीब्यूशन जो मैंने ऑफिस में आपसे बात की, कैसे आप एक दूर दराज एरिया हमारा शुतलू सोपोर में ये बच्चे वहां तरबियत लेंगे। चोर को हमेशा चोरों से राब्ता होता है और अच्छे लोगों को अच्छे लोग ही जानते हैं, अच्छे लोगों को अच्छे लोग ही जानते हैं। एक हीरा है उस गांव में जिस गांव से हम ताल्लुक रखते हैं। ये बारामूला के बिल्कुल एक कोने पर वाक़या है, एक जंगल में वाक़या है, एक पहाड़ पर है। वहां का एक हीरा था, उसी हीरे को इन हीरों की तलाश भी थी और पता भी था। उन्होंने हमें मोहतरम शौकत साहब का तारुफ कराया और इतना तारुफ कराया कि बातें सुनते सुनते हमारे मुंह में माशाल्लाह पानी ऐसे आ गया था। ये कहावत मशहूर है, गधे को ज़ाफ़रान दे दिया गया था खाने के लिए, तो उसने कहा था कि मैं करूं इनसे कलश दूध। तो वो क्या जाने आपकी कदर, ये जो बच्चे हमारे सामने हैं, ये वो तालीम याफ्ता ही जानता है कि ये कौन है, और ये बच्चे नहीं, ये आने वाला कश्मीर है। We at Doon School Srinagar had fun with these kids. We contributed to them with some computers, keyboards and that all. And we gave them a tour of our library, our classrooms, our basketball ground and our amazing teachers. Thank you. मेरा नाम राबिया रूफ है, मैं शुतला अरफियाबाद में रहती हूँ। आज हम दून स्कूल श्रीनगर में आए थे। मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा लगा इन स्टूडेंट्स से मिलकर। मैं अपने चेयरमैन को गुजारिश करना चाहती हूँ कि इन दून स्कूल श्रीनगर के स्टूडेंट्स को हमारे स्कूल में लाया जाए और जो हमारे पास होगा हम इनके साथ शेयर करेंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के फ़ज़ल से, करम से, इनायत से आज हम अपने स्कूल अली इरशाद एजुकेशनल ट्रस्ट, जिसका मैं एक अदना सा खादिम हूँ, हम आज यहाँ पर मोहतरमुल मकाम जनाब शौकत साहब से यहाँ अपने बच्चों को लेकर दून स्कूल श्रीनगर आए हुए थे। और हमने यहाँ पर बच्चों के साथ, हमारे बच्चों ने माशाल्लाह दून स्कूल के बच्चों ने थोड़ा सा हमने प्रोग्राम किया 1-1.5 घंटे का। बहुत अच्छा लगा और मोहतरम शौकत साहब की दिल की वुसअतों ने माशाल्लाह ताला हमें शौकत साहब का दीवाना कर दिया। अल्लाह शौकत साहब से खूब काम ले माशाल्लाह। शौकत साहब पूरी दुनिया में, यानी कश्मीर में तो है ही, लेकिन कश्मीर से बाहर भी इस तालीमी मैदान में खूब अपनी खिदमात को अंजाम देना चाह रहे हैं, ऐसे ही इरादा रखते हैं माशाल्लाह ताला। हमने जब इनके बारे में सुना कि कारोबारी लिहाज से तो कहीं पर भी कारोबार हो सकता था, लेकिन नहीं, उसको इन्होंने तरजीह नहीं दी। इन्होंने सिर्फ तालीम के लाइन को तरजीह दी है और तालीम के लाइन में एक इंसान में यानी बिज़नेस या मालो दौलत नहीं आती है, बल्कि जिस घर में एजुकेशन तालीम चली जाए वहाँ खुशियाँ आती हैं। एक खुशी नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों खुशियाँ होती हैं। तो तमाम खुशियों की बुनियाद इल्म है, तालीम है। माशाल्लाह शौकत साहब ये अज़म लिए हुए हैं और माशाल्लाह ताला इनका अभी दुबई में भी शुरू करने जा रहे हैं। तो मैं अपनी तरफ से शौकत साहब को और आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद देता हूँ कि आपने इस तरह का फ़ैसला लिया है, इस तरह का माशाल्लाह ताला आप काम कर रहे हैं। मैं बहुत मुतासिर हुआ और मैं अपनी तौर पर शौकत साहब को दुआएँ देता हूँ कि अल्लाह रब्बुल जलाल इनसे पूरे आलम में रब्बुल जलाल अच्छा काम ले ले। देखो खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, लोगों में अच्छा वो है जो लोगों को नफ़ा पहुँचाए। तो इससे ज़्यादा और क्या नफ़ा पहुँचाया जा
سکتا ہے. ہمارے یہاں بہت سارے بچے تھے بالکل غریب گھرانے کے, یعنی فیس بھی پوری اچھی طرح بیچارے افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں, لیکن اب وہ جب ہم ان کو تعلیم دے رہے ہیں تو ہم ان کی نسلوں کو انشاءاللہ تعالیٰ آگے لے جا رہے ہیں. اگر تعلیم دی ٹھیک ہے, اگر ہم کھانے کا پلیٹ اس کو نہیں دے سکے, گوشت نہیں دے سکے, بریانی نہیں دے سکتے, کوئی مسئلہ نہیں, آپ اس کو تعلیم دے دو, وہ تعلیم اس کو کیا کرے گی, تعلیم اس کو بہت آگے لے جائے گی. اور اخیر میں ایک بات بتا دوں, میں ابھی دلی کے کانفرنس میں تھا, وہاں ایک ان پڑھ آدمی سے لاسٹ میں پوچھا گیا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, تو انہیں بہت اچھی بات بتائی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ تم اپنے بچوں کو تعلیم دو, تم اپنے بچوں کو تعلیم دو, تعلیم اسے بتائے گی کہ تمہیں جینا کیسے ہے, یعنی تمہیں وقت کیسے خرچ کرنا ہے, تمہیں رشتہ داروں کے ساتھ سلوک کیسا کرنا ہے, تم یہ بڑا ہے یہ چھوٹا ہے اس میں تم نے تمیز کرنی ہے, یہ جانور ہے یا تمہیں گاڑی رانگ پارکنگ تو نہیں کر رہے ہیں آپ, یہ علم ہی اس کو بتائے گا کہ رانگ ڈرائیونگ کیا ہے, رانگ پارکنگ کیا ہے. تو علم ہی سارے اصول انسان کو بتا سکتا ہے, لیکن تب جب انسان کے پاس علم ہو. تو شوکت صاحب ماشاءاللہ قابل مبارک ہیں. الرحمن الرحیم. مفتی صاحب جو یہاں تشریف لائے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ شتلو سے, ہمیں اتنی مسرت تھی, ہمارے بچے آج روبرو ہو گئے کیا ہو رہا ہے. باقی اسکول بھی بہت اچھا کر رہے, جیسا کہ میں نے مفتی صاحب کے بچے یہاں دیکھے, بہت عمدہ پرفارمنس دیا. تو مین آئیڈیا یہی تھا, دیکھو جی ایک ہی مین آئیڈیا, جیسے کہ میں نے بولا کہ وی ہیو اسٹارٹیڈ اے برانچ ان دبئی, رائٹ. اس میں نے بالکل واضح کیا کہ ریزن کیا ہے. ریزن یہ تھا کلچرل ایکسچینج ہو جائے تاکہ ہمارے بچے وہاں جائے, وہاں کے بچے یہاں آئے, تبھی تو انسان سیکھ لیتا ہے, ایک دوسرے سے سیکھ لیتا ہے, جیسے کہ مفتی صاحب نے بھی بولا. تو وہی میرا بھی ماننا تھا. آج جو ہمارے اپنی وادی کے بچے سوپور سے جو یہاں آئے, انہوں نے اسکول کو دیکھا, تو میرا اسکول جو ہے میں تو یہ چاہوں گا کہ یہ پہلا سٹیپ نہیں ہے, اٹس اے اسمال سٹیپ. میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ کی مرضی ہو تو اور بھی بہت ساری چیزیں کریں گے. آج ہم نے کمپیوٹر دے دیے, آگے اور بھی دیں گے. جہاں بھی کوئی کمی ہو تو مہراج صاحب کا میں شکریہ کرنا چاہتا ہوں, جن نے یہ آئیڈینٹیفائی کیا, وہ میرے پاس آگے انہوں نے مجھے بتا دیا ایسی بات ہے. تو میں آج مسرت ہے میری کہ ایٹ لیسٹ دون اسکول شری نگر مجھ سے چھوٹی سی ایک چیز ہو پائی. میں تو اپنے آپ کو بڑا ہی سمجھتا ہوں کہ آج میں نے کچھ ایک چھوٹا سا کام کر لیا. لیکن یہ یہاں سے نہیں رکے گا, ول اسٹارٹ کنٹریبیوٹنگ ٹو دا ویلی. جہاں بھی کہیں ہوگا, جہاں بھی ہماری مدد ہوگی, دون اسکول سری نگر کبھی پیچھے نہیں ہوگا. اور میں آپ کی وسادت سے جتنے بھی بڑے اسکول ہیں میں ان کو چاہوں گا کہ ان کی ویسینٹی میں جتنے بھی اسکول ہیں, اور ہم بھی یہ شروعات کریں گے, اب شتلو سے شروعات کی, اب ود ان دا ویسینٹی کریں گے, اور بھی جہاں بھی چاہیے وہاں ہم جائیں. ریچ آؤٹ, ایک چھوٹی سی ہیلپ, چاہے کمپیوٹر ہو, چاہے اسمارٹ بورڈ ہو, چاہے چیئر ہو, چاہے بکس ہو, چاہے صوفہ ہو, جہاں جہاں ہمیں لگے کہ جہاں کنٹریبیوشن کی ضرورت ہے ہمیں کرنا چاہیے, دل سے کرنا چاہیے. یہی میرا ماننا ہے. اسی سے ہم اپنی قوم کو آگے بڑھا سکتے ہیں, اسی سے ہم اپنے ملک کو روشن کر سکتے ہیں.